कि ये कैसे एक उन्होंने मोनोपोली कार्टेल बनाया हुआ है, कैसे ऊपर बढ़ा देते हैं, लोगों का खून चूसते हैं। 1-1.25 साल में चीनी की कीमत 26 रुपए बढ़ गई। मैं ये पूछता हूँ कि आखिर ये इंतकामी कार्रवाई क्यों हो रही है? 1 साल से मैं चुप करके बैठा हूँ। मेरी वफादारी का कोई और सबूत किसको चाहिए? जुल्म बढ़ता जा रहा है। मैं तो दोस्त था, मुझे दुश्मनी की तरफ क्यों धकेल रहे हैं? हम इंसाफ लेके रहेंगे। आपके जो लोग हैं वो तरीके इंसाफ को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इससे तरीके इंसाफ को नुकसान पहुंच रहा है। जंगीर तरीन को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा। 4 MLA 4 MPA बिगड़ गए, ये हो गया। कोई नहीं बिगड़ेगा। जो बल्ले के निशान पर इमरान खान के बलबूते पर टिकट लेकर आया है, लाइन खींच दो, या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ। ये तीतर पटेर नहीं चलेगा। लाहौर में इन्वेस्टिगेशन कर रही है टीम FIA की, उस पर इस्लामाबाद से किसी किस्म का कोई प्रेशर नहीं डाला जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमती जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 30 से ज्यादा MPAs और MNAs का प्रेशर ग्रुप बिलाखिर वज़ीर-ए-आज़म और हुकूमत पर दबाव डालने में कामयाब हो ही गया। तमाम दावों और सख्त बयानात और माफिया की गर्दानों के बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपनी ही जमात के अंदर मौजूद तरीन हम ख्याल ग्रुप से मुलाकात पर मजबूर हो ही गए। जहांगीर तरीन हम ख्याल ग्रुप के 30 अरकान असम्बली ने आज वज़ीर-ए-आज़म हाउस में वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की है और अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया है। हम ख्याल ग्रुप की जानिब से जहांगीर तरीन के केसेस से मुतालिक जुडिशल कमीशन बनाने की इस्तदा हुई। वज़ीर-ए-आज़म को जस्टिस ताहिर अली, जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी, जस्टिस नासिर उल मुल्क के नाम भी पेश किए गए, मगर वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जुडिशल कमीशन बनाने के इस मुतालबे को जो है वो मुस्तरद कर दिया गया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म ने शुगर कमीशन पर जारी तहकीकात पर किसी किस्म का भी दबाव जो है उसे कबूल करने से इनकार कर दिया है और कहा है कि मेरा हुकूमत में आने का मकसद निज़ाम इंसाफ कायम करना है। जहांगीर तरीन समेत कोई भी जिम्मेदार निकला तो कानून के मुताबिक ही कार्रवाई जो है उसका सामना करना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया है कि सारी कार्रवाई बिला इम्तियाज होगी। अगर किसी का ख्याल है कि दबाव में आकर तहकीकात रोक दूंगा तो वो बड़ी गलती पर है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से सेनेटर अली ज़फ़र को जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप के तहफ़्फ़ुज़ात सुनने के लिए भी नामज़द किया गया है। ज़राए के मुताबिक सेनेटर अली ज़फ़र FIA मुकदमात का भी जायजा लेकर वज़ीर-ए-आज़म को ब्रीफिंग देंगे। ज़राए ये भी कह रहे हैं कि सेनेटर अली ज़फ़र जो हैं उनकी नामजदगी पर राजा रियाज की जानिब से एतराज़ उठाया गया है, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म ने एतराज़ को मुस्तरद करते हुए कहा है कि आप में से बहुत लोग बाद में तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने। ये ज़हन में रखें कि मैं सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म रहने के लिए हक़ का साथ छोड़ दूं, ऐसा तो नहीं होगा। यहां तक की खबर ये यकीनन यही तासुर इसमें मिल रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म अपनी पार्टी के प्रेशर ग्रुप के प्रेशर में नहीं आए हैं, मगर दूसरी तरफ इस मुलाकात से पहले जो बड़ी पेशरफ सामने आई वो प्रेशर में ना आने के दावों के बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि हुकूमत ने जहांगीर तरीन और इनके बेटे के खिलाफ चीनी स्कैंडल की तहकीकात कराने वाली ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सरबराह डॉक्टर रिजवान को तब्दील कर दिया था। इनकी तब्दीली का मुतालबा जहां जहांगीर तरीन ग्रुप की तरफ से किया जा रहा था, वहीं ऐसी खबरें भी सामने आ रही थी कि चीनी स्कैंडल की तहकीकाती टीम के सरबराह डॉक्टर रिजवान को वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार के खानदान की 2 स्टार शुगर मिल के खिलाफ कार्रवाई करने पर हटाया गया है। ज़राए का यह दावा है कि FIA की टीम वफाकी वजीर खुसरो बख्तियार को 2 स्टार शुगर मिल में 13 करोड़ के शेयर रखने पर तलब करना चाहती थी। लगभग 1 साल से ज्यादा अरसे तक शुगर माफिया की कहानियां जो हैं वो सुनने वाली आवाम को अब मजीद इंतजार जो है वो करना पड़ेगा, क्योंकि ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के सरबराह की तब्दीली के बाद अब ये तहकीकात जो हैं वो दोबारा नए सिरे से शुरू होंगी। एहतिसाब का नारा लगाने वाले आखिर एहतिसाब की राह में रुकावट खुद क्यों बनने लगे हैं, ये तो वक्त आने पर ही सामने आएगा। आज जहांगीर तरीन के हम ख्याल ग्रुप के रहनुमाओं ने वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू में क्या दावे किए हैं, ये सुनवाते हैं के साथ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तफसीली बातचीत हुई है। जो तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो हमें शिकायत थी, तो उस मामले में हमने खुल के अपने तमाम चीजें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के सामने रखी। तो शहजाद अकबर साहब का नाम भी हमने सामने रखा है वज़ीर-ए-आज़म साहब के कि वो जहांगीर तरीन साहब के साथ पर्सनल हैं। तो एक तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये यकीन दिलाया है कि वो इस मामले में अब के बाद कोई मुदाखलत नहीं करेंगे। उन्होंने कहा है कि मैं खुद इसकी निगरानी करूंगा। हम ख्याल ग्रुप के दावे अपनी जगह, मगर वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने इस मुलाकात के हवाले से जो कहा वो हम ख्याल ग्रुप के दावे के बरक्स है। मैंने साहिबान की प्राइम मिनिस्टर साहब से उस मुलाकात में ये सारे वो MNAs थे, जहांगीर तरीन साहब का जो एक मामला चल रहा है
اس میں انہوں نے اپنی جو گزارشات ہیں وہ وزیر اعظم صاحب تک جو ہیں وہ پہنچائیں. جو پارٹی ایک انصاف کی بنیاد کے اوپر وجود میں آئی ہو، جس پارٹی کا نصب العین یہ ہو کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے اور احتساب جو ہے وہ برابر ہوگا، وہ کسی بھی طور کے اوپر یہ نہیں کر سکتی کہ وہ اپنے لوگوں کے لیے اس کے انصاف کا معیار اور ہو اور دوسرے لوگوں کے لیے انصاف کا معیار اور ہو. اچھا، خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ وزیر اعظم نے جو ہے وہ ملاقات میں معاملے پر کمیٹی بنانے کا فیصلہ کیا ہے اور کمیٹی میں علی ظفر اور فواد چودھری صاحب شامل ہوں گے اور کمیٹی کیس کے سیاسی پہلوؤں کو دیکھے گی اور سیاسی مداخلت کی صورت میں وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ کارروائی کریں گے. یہ جو ہے نکل کر میٹنگ سے بات سامنے آ رہی ہے. اب سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ کیا ہم خیال گروپ جہانگیر ترین کو ریلیف دلوا پائے گا، اور اگر ریلیف ملا تو کیا بلا امتیاز احتساب کے دعووں میں کوئی جان رہ جائے گی؟ کیونکہ وزیر اعظم عمران خان بار بار قوم سے بات کرتے ہوئے عزم یہ ظاہر کر چکے ہیں کہ وہ کسی کو بھی NRO نہیں دیں گے. اس ملاقات کے بعد سے سوال بھی اٹھائے جا رہے ہیں کہ آخر سانحہ مچ میں لاشیں رکھ کر احتجاج کرنے والے مظاہرین کے ساتھ ملاقات سے انکار کرنے والے وزیر اعظم عمران خان اپنی پارٹی کے پریشر گروپ کے دباؤ میں کیوں اور کیسے آ گئے؟ وزیر اعظم نے مچ کے افسوسناک سانحے کے بعد لاشیں رکھ کر بیٹھے مظاہرین سے متعلق کیا کہا تھا، ایک دفعہ سنیں. یہ ڈیمانڈ کرنا کہ ہم دفنائیں گے نہیں جب تک پرائم منسٹر آئے نہ، یہ کسی بھی ملک کے پرائم منسٹر کو اس طرح کی بلیک میل نہیں کرتے، کیونکہ یہ ایک ملک کا جو پرائم منسٹر تھا ہر کوئی بلیک میل. تو کیا واقعی وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ مافیا کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے ہیں؟ اپوزیشن کی طرح وزیر اعظم کی اپنی پارٹی انتقامی کارروائی کا الزام عائد کر رہی ہے. آخر یہ انتقامی کارروائی کا تاثر ختم کیوں نہیں ہو سکا؟ وزیر اعظم کہتے رہے NRO نہیں دوں گا، بلا تفریق احتساب ہوگا. شوگر انکوائری رپورٹ کا ڈھنڈورا پیٹا گیا، شور مچایا گیا. چینی آج بھی دستیاب نہیں ہے. قیمت کنٹرول نہیں ہو سکی، حکومت مکمل ناکام ہوئی. دوسری طرف چینی اسکینڈل کی تحقیقات کرنے والی ٹیم کے سربراہ کو کیوں ہٹا دیا گیا؟ کیا عوام کو باقی عرصہ بھی مافیا سن کر ہی صرف گزارا کرنا پڑے گا؟ انہی سوالوں کے جوابات جو ہیں وہ ہم دینے کی کوشش کریں گے. سینیٹر فیصل جاوید صاحب رہنما تحریک انصاف ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ سینیٹر صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ایک کافی عرصے سے جس میٹنگ کو کے حوالے سے جو ہے وہ قیاس آرائیاں ہو رہی تھی، ہوتی ہے نہیں ہوتی، بالآخر وہ میٹنگ جو ہے وہ ہو گئی جہانگیر ترین صاحب کے ہم خیال گروپ کی وزیر اعظم صاحب سے. کیا نکلا فیصل صاحب؟ کیا چیزیں ہیں جو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں اس میٹنگ کے حوالے سے اندر کی؟ دیکھیے عائشہ، بہت بہت شکریہ. آپ کو رمضان بہت بہت مبارک ہو. پہلی بار رمضان میں آپ سے ملاقات ہو رہی ہے اپنے پروگرام میں. بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں دعوت دی. جہانگیر ترین صاحب کے جو بھی خدشات ہیں انہیں دور کرنا چاہیے، ان کا حق ہے، اور جو بھی ان کے خدشات ہیں اس کے لیے بالکل پوری طرح سے پرائم منسٹر تیار ہیں ان کو دور کرنے کے لیے. اور جس طرح سے یہ پورا ایک فورنزک انکوائری ہوئی، اس کے بعد جو ہوا قانونی طور پہ، لیکن جس طرح سے بھی معاملات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. لیکن جو خدشات ہیں کہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، اور پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی یہی بات کرتے ہیں. اور ملاقات جو اس وفد کی ہوئی ہے اس میں بھی یہی یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہ ہونی چاہیے اور نہ ہوگی. لیکن فیصل صاحب، وزیر اعظم اور ان کی ٹیم نے ساری قوم کو جو ہے وہ کافی یہ بتایا شور مچا کر کہ شوگر مافیاز ہیں، کارٹلز بہت مضبوط ہیں، اور عوام کو یہ نہیں معلوم تھا. وزیر اعظم صاحب نے جو ہے وہ خود بتایا. اب کیا وزیر اعظم صاحب ان کارٹلز مافیاز کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئے ہیں کیا؟ کیونکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید بلیک میل ہو گئے ہیں، اور اس طرح کے بلیک میل ہو گئے ہیں جو کہ سانحہ مچ کے جو وہاں پر میتیں لے کر لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے سامنے نہیں ہوئے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ ہو گئے ہیں بلیک میل. پارٹی کے لوگ ہیں، PTI کے لوگ ہیں، تو کیوں نہ ملاقات کریں اور مختلف حوالوں سے امور پر اس حوالے سے گفتگو کیوں نہ ہو. اس پہ تو کوئی غلط بات بالکل بھی قطعاً نہیں ہے. ہماری PTI کے لوگ ہیں اور PTI کے چیئرمین عمران خان ان سے ملاقات نہ کریں، یہ بالکل غلط بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ قانون اپنی جگہ پہ موجود ہے، ادارے اپنی جگہ پہ موجود ہیں، چیزیں اپنی جگہ پہ موجود ہیں، رپورٹس اپنی جگہ پہ موجود ہیں، ایکشن اپنی جگہ پہ موجود ہے. تو اس بیچ پرابلم کہاں ہے؟ پرابلم تو کہیں پہ بھی نہیں ہے. اور جو جس کے خدشات ہیں ان کو دور کرنے کی بات ہے، ان کا حق بنتا ہے، اس کی بات ہو رہی ہے، یا کوئی میٹنگ ہو رہی ہے یا کسی وقت سے میٹنگ ہو رہی ہے، تو اٹس آل PTI، یہ سارا تحریک انصاف ہے. تو اگر اس کے چیئرمین ان سے مل رہے ہیں اور وہ اگر جہانگیر ترین سے مل رہے ہیں تو سب لوگ PTI کے ہیں نا.
تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بلیک میل نہیں ہوئے, پی ٹی آئی کے لوگ ہیں اس لیے انہوں نے مل لیا. بہرحال ہر کسی کے وزیر اعظم ہیں, اگر کوئی عام آدمی بھی کسی مشکل میں تو ملنا تو چاہیے. آپ کے لوگ یہ کہنے لگ گئے ہیں فیصل صاحب کہ انتقامی کاروائی ہو رہی ہے. اپوزیشن بھی پہلے یہ کہا کرتی تھی کہ انتقامی کاروائی جو ہو رہی ہے, تو کیوں آخر انتقامی کاروائی کا تاثر جو ہے وہ آپ کیوں زائل نہیں کر پا رہے؟ کیوں جو بلا امتیاز احتساب کا نعرہ لگا کر آپ لوگ آئے تھے اس کو آپ کیوں تقویت نہیں دے پا رہے؟ جی ہاں, یہ ایک چیز ہے کہ کراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کا جو تصور ہے اس سے پاکستان اتنا آشنا نہیں ہے, اور یہ ہمارا انفارچونیٹ بات ہے کیونکہ پہلے ایسے ہوا نہیں ہے. اور جو رول آف لا ہے اس کا ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ طاقتور کے لیے الگ قانون ہو اور کمزور کے لیے الگ قانون ہو. لیکن ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے. پولیٹیکل جو وکٹمائزیشن ہوتی ہے, جو سیاسی انتقام جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی اکثر اس کا واویلا مچاتے ہیں, وہ اس کی بڑی مثال ہے عمران خان صاحب کے ساتھ جو انہوں نے کیا تھا. وہ ہوتی ہے پولیٹیکل وکٹمائزیشن. جب پیناما کے اوپر عمران خان صاحب نے آواز اٹھائی تو عمران خان صاحب کے اوپر کیس کر دیا اور سپریم کورٹ لے کے چلے گئے. تو عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ میرے خلاف کوئی سیاسی انتقام ہو رہا ہے. وہ عدالت گئے اور اپنی چیزوں کا انہوں نے جواب دیا. 40 سال پرانا ریکارڈ دیا, 60 سے زیادہ دستاویزات دی, ایک ایک پائی کا حساب دیا. اس حلال کی کمائی پہ جو باہر کی اور بینکنگ چینل سے پاکستان پیسہ لے کر کے سارے کا سارا, اور پبلک آفس ہولڈ. ٹھیک ہے, آپ لوگ ان کی حکومت کی کریڈٹ بھی لیتی ہے کہ رپورٹ پیش ہوئی, یہ ہوا وہ ہوا, شوگر انکوائری رپورٹ کا وہی ڈھنڈورا جو پیٹا گیا. لیکن عوام جو اصل چیز تھی کہ عوام کو چینی سستی ملے, عوام کی پہنچ میں ہو چینی, وہ نہیں ہو سکا. اور دوسرا پھر یہ بھی ہو گیا کہ وفاقی وزیر خسرو بختیار کے خاندان کی 2 سٹار شوگر جو مل ہے ان کے خلاف کاروائی کرنے پر چینی تحقیقاتی ٹیم کے سربراہ جو ہیں ڈاکٹر رضوان, ان کو ہٹا دیا گیا. ذرائع یہ بھی بتا رہے ہیں. تو یہ کیسا انوکھا احتساب ہے؟ دیکھیے, آپ کے بہت سے سوالات جو ہیں ٹیکنیکل نوعیت کے ہیں اور ان کے جواب تو آپ کو ظاہر ہے جو ریلیونٹ لوگ ہیں وہ دے سکتے ہیں. لیکن میں اوور آل بات آپ سے یہ کر سکتا ہوں کہ عمران خان, جس کو پوری قوم جانتی ہے, جن کو ہم جانتے ہیں, وہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی پہ نہ صرف یقین رکھتے ہیں بلکہ انہوں نے کر کے دکھایا ہوا ہے, اور انہوں نے اپنے آپ سے یہ شروع کیا ہے. اور دوسری چیز چینی کا جو آپ کہہ رہے ہیں, دیکھیں جہاں یوٹیلٹی سٹورز ہیں وہاں پر وافر مقدار میں جو سپلائی ہے, سٹاک ہے, وہ اویلیبل ہے, لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, اور ریٹس بھی جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, مارکیٹ ریٹ سے بہت کم ہے. اور جو مارکیٹ کے ریٹ ہیں ریٹیل کے, اس پہ قانون تھا ایک پنجاب کے اندر, اس کو تبدیل کیا گیا ہے, اور اب جو پرانا سٹاک ہے اس کے بعد نیا 80 روپیز جو ہے وہ ایکس مل پرائس, اور 85 روپے جو ہے ریٹیل کے اوپر کلو چینی کی بات کر رہا ہوں. تو اس پہ ابھی اس کا اثر آئے گا اور آنا چاہیے. اگر نہیں آ رہا تو اللہ کرے کہ وہ جلدی آ جائے, بیکاز ابھی تو اثر نظر نہیں آ رہا ہے. انفارچونیٹلی سینیٹر فیصل جاوید صاحب, ابھی وہ اثر نظر نہیں آ رہا بیکاز لمبی لائنیں ہیں. ایک سے دوسرا پیکٹ آپ چینی کا نہیں لے سکتے, انگوٹھے پہ آپ کے نشان لگ جاتا ہے. یوٹیلٹی سٹورز کے اوپر آپ کو اور چیزیں لینی پڑتی ہیں کیونکہ آپ نے چینی لینی ہے تو آپ کو اور خرچہ کرنا پڑتا ہے. تو بڑے مسائل ہیں چینی کے حوالے سے, اینڈ وی ہوپ کہ جو ہے وہ جلد ہی ریزالو ہو جائے. رمضان کا مہینہ تھا, لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز تھی کہ شاید اس مہینے کے اندر جو ہے وہ چینی ان کو مل جائے, لیکن نہیں ہو سکا. وہ بہت شکریہ. سینیٹر فیصل جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. چھوڑے سے ہم بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. تو ہم خیال گروپ کی طرف سے بھی بہت سارے دعوے جو ہیں وہ سامنے آ رہا. راجہ ریاض صاحب یہ کہتے ہیں کہ تمام مطالبات کو تسلیم کر لیا گیا ہے. تو نذیر چوہان صاحب ہوں گے ہمارے ساتھ, ان سے ہم جانیں گے کہ ان کی طرف کا موقف کیا ہے, اور فواد چودھری صاحب جو کہہ رہے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے, اور راجہ ریاض صاحب جو کہہ رہے ہیں اس میں کتنی حقیقت ہے. ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. نذیر چوہان صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے اور تعلق ہے ان کا ترین ہم خیال گروپ سے, رکن پنجاب اسمبلی ہیں. یقیناً یہ بھی وہاں پر میٹنگ میں موجود ہوں گے اور ہمیں کچھ انسائٹ جو ہے وہ دے سکتے ہیں. بہت شکریہ چوہان صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. آپ سے کچھ دیر پہلے فیصل جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان سے ہم نے کچھ حکومتی موقف لینے کی کوشش کی. مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگوں کی بڑے لمبے عرصے سے یہ پلان ہو رہی تھی ملاقات, اور بالآخر یہ ملاقات ہو گئی. کافی ایکسپیکٹیشنز بھی تھیں اس ملاقات سے, کیا پوری ہو پائیں کسی حد تک؟ سب سے پہلے تو جی میں شکریہ ادا کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان کا کہ انہوں نے آج ہماری جو ریکویسٹ تھی اس کے اوپر سب کو بلایا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا سائن تھا وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے کہ انہوں نے اپنے تمام پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن تھے
जो MP और MNS और मिनिस्टर्स रात थे सब, उनको सबको मुलाकात की। उसमें हमारे तहफ़्फ़ुज़ात ये थे कि हम ये समझते थे कि जो इमरान खान साहब को हमने जो चीज़ें बतानी थी उनमें ये था कि जहांगीर खान तरीन साहब के साथ ज़्यादती की जा रही है, और बेसिकली जिस तरह एक फेयर एंड फ्री एक होता है ट्रायल, उनका उस तरह से नहीं किया जा रहा। अच्छा। हमने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के सामने अपने वो तहफ़्फ़ुज़ात रखे कि सर यहाँ पर ऐसे जहांगीर खान तरीन साहब के केस के अंदर प्रेशराइज़ करके मुख्तलिफ डिपार्टमेंट को और अपने मतलब का फ़ैसला लिया जाना चाह रहा है। तो लिहाजा वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हमारी बात को सुना और सुन के उन्होंने फिर बाकायदा एक कमेटी बना दी है नई। उस कमेटी के अंदर SM ज़फ़र साहब को उन्होंने लीड किया है, हेड बनाया है, जो अब ये नई कमेटी को हेड करेंगे और यही अल्हम्दुलिल्लाह जो जहांगीर खान तरीन साहब के मामलात हैं उसको देखेंगे। अच्छा चौहान साहब, यहाँ पे दो तरह का मौक़िफ़ है। राजा रियाज साहब भी कह रहे हैं कि मुतालबात को तस्लीम कर लिया गया, जबकि वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, वो ये कहते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह कर दिया कि FIA को तो नहीं रोका जाएगा, यानी उनकी जो कार्रवाई है उसको बिल्कुल उसको इंटरफेयर नहीं किया जाएगा। तो अब असल मामला है क्या, किसका दावा दुरुस्त है? बिल्कुल राजा रियाज साहब ने ठीक कहा है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने हमें इस चीज़ का यकीन दहानी कराई है कि मैं आप लोगों के साथ हूँ और मैं ये नहीं कभी भी चाहूँगा, चाहे वो अपनी पार्टी से हो या दूसरी पार्टी से हो, किसी के साथ भी ना इंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमें यकीन दहानी कराई है कि आप बिल्कुल मुतमिन हैं। आपकी जो एक थी हमारी जो रिजर्वेशंस थी वो ये थी कि यहाँ से इस्लामाबाद ऑफिस से, वज़ीर-ए-आज़म हाउस से या इस्लामाबाद के मुख्तलिफ जो हमारे बाकी, क्योंकि पार्टी के अंदर 2-3 धड़े भी हैं, दूसरे धड़े जो हैं वो अपना असर वसूल इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उनका हमें पहुँचाना था वो पॉइंट ऑफ व्यू। तो खान साहब ने उस चीज़ को एक्सेप्ट भी किया है। हमारा यही पॉइंट था कि आप ज़रूर कराएं तहकीकात, लेकिन वो फ्री एंड फेयर हो। ठीक है। अच्छा चौहान साहब, आप लोगों के बड़े तहफ़्फ़ुज़ात थे, ये शहजाद अकबर साहब के हवाले से कोई यकीन दहानी कराई है? आपकी तरफ से कोई मुतालबा रखा गया कि उनको हटा दिया जाए और फिर उनकी तरफ से कोई यकीन दहानी कराई गई हो? क्योंकि ये खबरें आ रही हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने बिलखसूस उनके ऊपर दबाव कबूल करने से इनकार कर दिया। देखिए, शहजाद अकबर हमारा टारगेट नहीं था। शहजाद अकबर साहब आपको पता है कि शुरू पहले दिन से ही वो असरअंदाज हो रहे हैं तरीन साहब के केस के ऊपर, और हमने उनसे ये मुतालबा ज़रूर किया था कि शहजाद अकबर को साइड पे कर दें और इसको फ्री एंड फ्री इलेक्शन, इसका जो ट्रायल है वो करवाएं। हाँ, वही ना, शहजाद अकबर साहब अगर होंगे, हटाना हमारा मकसद नहीं था। हमें आपने मुतालबा रखा कि शहजाद अकबर साहब को साइड पे कर दें, यानी उनको हटा दें, तो क्या जवाब आया? बिल्कुल होगी। आज हमें वज़ीर-ए-आज़म साहब ने यकीन दहानी भी कराई है कि वो ज़रूर जहांगीर खान उनके पुराने साथी हैं, उन पुराने भाई जैसे हैं और उनके पुराने दोस्त हैं, लेकिन सबसे पहले वो अपने आप को क्लियर करवाएं और अदालतों में जाएं, और अगर वो नीट एंड क्लीन है तो मैं उनको ज़रूर मिलूँगा। तो मेरा ये ज़ाती ख्याल है कि खान साहब ने उनके लिए एक पॉजिटिव साइन दिया है, और इंशाल्लाह मेरे ख्याल से ये जहांगीर खान तरीन साहब की और इमरान खान साहब की जो दूरियाँ थी उसमें हम लोग जो बीच में पड़े हैं उन्होंने बहुत करीब लेके आ गए हैं, तो ये बहुत जल्द ख़त्म हो जाए। बहुत शुक्रिया। नज़ीर चौहान साहब रुकने पंजाब असम्बली तरीन हम ख्याल ग्रुप के हमारे साथ बिल्कुल मौजूद थे, और वो हमें बता रहे थे कि क्या क्या चीज़ें जो हैं वो मीटिंग के अंदर डिस्कस हुई हैं या क्या क्या चीज़ें तय हुई। बहरहाल वो राजा रियाज साहब की बात की तायद कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हाँ जी, मुतालबात तस्लीम कर लिए गए हैं और यकीन दहानियाँ भी कराई गई हैं। छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वो A लेवल्स के इम्तहानात जो हैं वो एक बार फिर से खटाई में पड़ गए हैं, उनको मुलतवी कर दिया गया है। स्टूडेंट्स जो हैं अब वो उनको समझ नहीं आ रही कि वो क्या करें, तैयारी करें ना करें, तो हुकूमत ने एक बड़ी अजीब सी जहनी कैफियत से दो चार कर दिया है स्टूडेंट्स को। इस हवाले से खास तौर पर बात करेंगे। छोटे से ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक। मुख्तलिफ अहम मुल्की मामलात में हुकूमत की गैर संजीदगी और नालायकी की तो बेशुमार दास्तानें ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं। यूँ तो ऐसे वाक़यात बेशुमार हैं जिन पर हुकूमत की जानिब से बर वक्त फैसला न करना और गलत फैसले करना तनकीद की जद में रहा है, मगर हालिया एक बहुत बड़ा मामला जिस पर बहुत ज़्यादा शोर मचाया गया, हुकूमत पर शदीद तनकीद सामने आई है। वो लाखों तालिब इल्मों के तालीमी कैरियर और इससे भी बढ़कर उनकी ज़िंदगियों से मुताल्लिक है। ये मामला खास तौर पर वफाकी वज़ीर तालीम शफ़कत महमूद से जुड़ा हुआ है, जिन्हें कुछ अर्सा पहले तक मुल्क भर के तलबा वज़ीर-ए-आज़म बनाने का मुतालबा कर रहे थे, मगर फिर इनके अजीबो गरीब और मुबहिम फैसलों के पेश नज़र उनसे इस्तीफा लेने के दर पे आ गए हैं। कोरोना वायरस की तीसरी और खतरनाक लहर के सबब जहां दुनिया भर में O लेवल्स और A लेवल्स के इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं, पाकिस्तानी हुकूमत तलबा से फिजिकल इम्तहानात लेने पर वज़द थी। इस हवाले से एक लंबे अरसे से मुल्क भर के तलबा की जानिब से एहतजाज भी किया जा रहा था। मुतालबा ये किया जा रहा था कि दीगर ममालिक की तरह उनके इम्तहानात को भी
जो है वो मनसूख किया जाए, क्योंकि इनकी जिंदगियां भी खतरे में हैं। तलबा की जानिब से हर फोरम पर राब्ता किया गया, आवाज़ उठाई गई, अदालतों से रुजू किया गया, मगर रिलीफ नहीं मिल सका। मौक़िफ़ ये अपनाया गया था कि पाकिस्तान में खतरनाक वबा के बाइस ओ लेवल और ए लेवल की क्लासें पूरा साल नहीं हुई और कोरोना के बाइस निसाब भी नामुकम्मल है। हुकूमत चाहती है कि कैम्ब्रिज के तलबा फिजिकल इम्तिहानात में हिस्सा लें, जिससे न सिर्फ इन्हें बल्कि इनके खानदानों की जिंदगियां भी खतरे में पड़ सकती थी। इन इम्तिहानात को मुलतवी करवाने के लिए हालिया कुछ महीनों के दौरान तलबा की जानिब से एहतजाज और अदालतों में दरखास्तें देने के साथ साथ सोशल मीडिया पर भी बाकायदा मुहिम शुरू की गई। इम्तिहानात मनसूखी का मुतालबा सामने आता रहा, मगर वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद वाजिद रहे कि ये इम्तिहानात अपने मुकर्रर शेड्यूल के मुताबिक ही होंगे। और फिर गुज़श्ता रोज़ ऐसे ही हुआ। हज़ारों तलबा इम्तिहानात देने पहुंचे, जो मनाज़िर देखने को मिले वो भी इंतहाई खौफनाक थे। SOPs नाम की कोई चीज़ मौजूद नहीं थी। हो भी तो जब इतने बड़े पैमाने पर एक एक्टिविटी होती है और अमल दरामद मुश्किल ही नहीं नामुमकिन बन जाता है। कल भी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब की जानिब से कहा गया कि जो तलबा मुतमईन नहीं वो अक्टूबर नवंबर में इम्तिहानात दे सकते हैं। हज़ारों तलबा और उनके खानदानों की जिंदगियां खतरे में डालने और तलबा को शदीद ज़हनी अज़ियत देने के बाद बिलाखिर आज हुकूमत को अपना फैसला वापस लेना पड़ा। बढ़ते हुए कोरोना केसेस के पेश नज़र मुल्क भर के तालीमी इदारों में तमाम इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए हैं। वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि अब 15 जून 2021 तक मुल्क में कोई इम्तिहान नहीं होगा। वज़ीर तालीम का यह कहना था कि ओ और ए लेवल के इम्तिहानात भी अब अक्टूबर नवंबर में होंगे। 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं के इम्तिहानात जुलाई और अगस्त तक जा सकते हैं। यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले जनवरी तक जारी रहेंगे। आज से लेके 15 जून तक कोई भी इम्तिहान जो है नहीं हो। 9, 10, 11, 12 के इम्तिहानात मई के आखिर में शुरू होने थे और वो 15 जून तक कोई इम्तिहान नहीं होगा। और ओ लेवल के इम्तिहानात जो हैं वो अब अक्टूबर नवंबर के साइकिल में होंगे। जो ए और AS के इम्तिहानात हैं वो अक्टूबर नवंबर साइकिल में होंगे। A2 के वो चंद बच्चे जिनकी कोई मजबूरी है, डेट शीट जारी हुई है, उसके मुताबिक इम्तिहान देने की सहूलत फराहम की जाए। जहाँ पे इम्तिहानात होंगे वहाँ 50 से ज़्यादा बच्चा नहीं हो। बिलखसूस ओ लेवल और ए लेवल के हवाले से वज़ीर तालीम का भी एक ट्वीट सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि ए और ओ लेवल्स के इम्तिहानात की इजाज़त सख्त SOPs पर अमल पैरा होने से मशरूत थी, मगर जिस तरह रिपोर्ट्स आई हैं इम्तिहानी मराकज़ के बाहर SOPs पर अमल दरामद कमज़ोर है। लेकिन सवाल ये है कि क्या हुकूमत को ये मालूम नहीं था कि SOPs पर अमल दरामद मुमकिन नहीं है? आखिर हुकूमत क्यों इम्तिहानात के लिए वाज़िब थी? हुकूमत पॉलिसी बनाते वक्त आखिर सोच क्या रही थी? बड़े बड़े मसाइल पर गैर संजीदगी का मुजाहरा क्यों होता है? और सवाल ये भी है कि क्या आज के फैसले के बाद अब ये मसला हल हो जाएगा? नसरुल्लाह मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज़ नियो हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं और उनका शुमार उन चंद लोगों में होता है जिन्होंने सबसे पहले इस इम्पॉर्टेंट इशू के ऊपर जो है वो आवाज़ उठाई है और तलबा की आवाज़ बने। बहुत शुक्रिया मलिक साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। बड़े बड़े मसाइल पर गैर संजीदगी और अब तो तलबा का मुस्तकबिल भी दाव पर लगना शुरू हो गया, ये प्लानिंग कौन करता है हुकूमत की? देखिए आशा, मैं समझता हूँ कि इस हुकूमत की नालायकियों में से एक बड़ी नालायकी ये है कि ये कोई भी फैसला न बर वक्त करते हैं, न सोच समझ के करते हैं और न इनको उस फैसला करते वक्त इस बात का एहसास होता है कि जो ये फैसला करने जा रहे हैं उसके क्या असरात होंगे। अब पिछले कई माह से आप देखेंगे ए लेवल ओ लेवल के तलबा, दीगर इम्तिहानात में शरीक होने वाले तलबा मुसलसल एहतजाज कर रहे हैं, सड़कों पर आए, अदालतों में गए, हुकूमत से बार बार रिक्वेस्ट की, वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद साहब से मुलाकात की, लेकिन एक ही जिद थी कि जी हम इम्तिहानात हम लेंगे और इसमें किसी सूरत भी हम इसको आगे मुलतवी नहीं करेंगे। उनसे बार बार सवाल पूछा गया कि कोई एक लॉजिक दे दें कि आप इम्तिहानात क्यों लेना चाहते हैं, जब इस पूरे जोन के अंदर तमाम ममालिक अपने इम्तिहानात कैंसिल कर चुके हैं। इवन जिनकी रेशो जो है वो कोविड की मरीजों की हमसे कम है वो भी कैंसिल कर चुके हैं, लेकिन आपका मसला क्या है? फिर उन्होंने कहा जी कि कैम्ब्रिज इम्तिहान लेना चाहती है। कैम्ब्रिज की तरफ से बड़ा वाज़ेह तौर पर यह कह दिया गया कि जिस मुल्क में हम इम्तिहानात देते हैं हम उनके कवानीन को और उनकी पॉलिसी को फॉलो करते हैं। गोया हुकूमत खुद बज़ेद थी। एक तरफ हुकूमत कह रही थी कि हम पूरे मुल्क में लॉकडाउन करना हमें पड़ सकता है और पूरे मुल्क के अंदर तमाम इदारे बंद कर दिए गए हैं। आप देखें, आप हर चीज बंद कर रहे हैं। आपने स्कूल्स बंद कर दिए, आपने ट्यूशन सेंटर बंद कर दिए, आपने टीचर्स को घरों में आना बंद कर दिया। ना बच्चों का सिलेबस मुकम्मल हुआ, ना बच्चों के उनकी जो ट्यूटर्स थे वो उन तक पहुंच पाए। उसके बावजूद हुकूमत इस बात पर डटी रही कि हमने इम्तिहानात देने हैं। अब जाके पता नहीं क्या इनको जो है शायद खुद तो एहसास नहीं हुआ, किसी ने एहसास दिलाया।
کہ خدا کے لیے کوئی ان بچوں پر رحم کھائیں. اور نہیں وہ حالات ہی بڑے خراب تھے ملک صاحب. یہ ایس او پیز کا ڈنڈورا تو اتنا پیٹا گیا تھا لیکن امتحانی مراکز کے باہر ایس او پیز تو نام کو نہیں تھے اور پھر کوئی پلاننگ نہیں تھی. مطلب یا تو پھر انتظامات ٹھیک کر لیے جاتے, ایس او پیز کو یقینی بنایا جاتا, یا پھر یہ بتایا جاتا کہ جن بچوں کے ٹیسٹ اگر خدا نہ خواستہ مثبت آ جائیں گے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, انہوں نے پھر اگلا پیپر دینا ہے, چھوڑنا ہے, کیا کرنا ہے. بڑی ہی ویک قسم کی سچویشن تھی. یہ بھی کنوے کیا گیا تھا کہ کچھ بچے کووڈ میں ہیں, وہ ان کے پازیٹیو ٹیسٹ آ چکے ہیں لیکن وہ بچے پیپر دینے آئیں گے, ان کو پھر بھی کوئی پرواہ نہیں تھی. پھر ان کو یہ بتایا گیا کہ جن ہالز میں آپ شادی ہالز کے اندر یہ پیپرز لے رہے ہیں ان کو آپ اس لیے بند کر چکے ہیں کہ وہاں کووڈ پھیلنے کے امکانات زیادہ ہیں کیونکہ بند ہالز ہوں گے. اب ان ہالز کو بند کر کے یہ پیپر لینا چاہتے تھے لیکن اس کے باوجود ان کے اندر کوئی ایسی جو ہے وہ عجیب سوچ پائی جاتی تھی کہ یہ کسی صورت پیپر کینسل کرنے کو تیار نہیں تھے. اچھا ملک صاحب, اب امتحانات ملتوی ہو گئے ہیں, اب پھر کافی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, ایک نہیں کافی آ رہی ہیں. 15 جون کو ریویو کیا جائے گا, پھر جون سے پہلے نہیں امتحان ہوں گے, پھر ایک یہ بھی آ رہی ہے کہ اکتوبر نومبر میں اب امتحانات ہوں گے. مگر سوال وہی ہے کہ کیا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا؟ اب فیسز کا کیا ہوگا؟ کیا دوبارہ سے نئی فیسز جو ہیں وہ دینی پڑیں گی؟ سلیبس کا معاملہ بھی طلبہ کی جانب سے بار بار اٹھایا جا رہا ہے, پہلے بھی دینی پڑی تھی فیسز. تو دیکھیے فیسز کے بارے میں تو حکومت نے یہ پالیسی دی ہے کہ فیسز نہیں دینی پڑیں گی, لیکن دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ جب بھی یہ امتحانات ہوں گے اس کے اوپر ایس او پیز کے اوپر عمل درآمد وہ حکومت کے لیے بڑا اہم مسئلہ ہوگا. اب مسئلہ یہ تھا نہ یہ ایس او پیز پر عمل درآمد کر پا رہے تھے, نہ کوئی پالیسی بنا رہے تھے. یہ تو جو ہے میجر جنرل بابر افتخار جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہے ان کی طرف سے جب اس کو ایشو کو ٹیک اپ کیا گیا ایس او پیز پہ عمل درآمد کے حوالے سے, پھر خاص طور پہ فوج کی ڈپلائمنٹ کے حوالے سے, کل جا کے یہ ٹرننگ پوائنٹ آیا, ورنہ پرسوں تک تو شفقت محمود صاحب یا حکومت میں سے کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھا. اس لیے جو ہے نا بابر افتخار سب کم بولتے ہیں, وقت پر بولتے ہیں, اعداد و شمار کے ساتھ بولتے ہیں. انہوں نے جو بات کی ایس او پیز پر عمل درآمد کی بات کی. جب آپ ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کرا سکتے تھے اور آپ ہالس کے اندر بچوں کی صحت کے ساتھ کھیل رہے تھے تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے تھا کہ آپ بچوں کے مستقبل کے ساتھ کیسے کھیل رہے ہیں. اور ایک دن پہلے تک ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سے ایک دن پہلے تک بچوں نے بات کی, شفقت محمود صاحب سے ان سے بات چیت کی کہ کسی صورت یہ پیپرز آپ کینسل کر دیں, اور کوئی بات سننے کو تیار نہیں تھا. ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کا رویہ آپ کے سامنے ہے. ان سے محمد مالک نے سوال کیا کہ بچوں کے اگر صحت کے ساتھ کوئی ایشو ہوتا ہے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ تو آپ ڈاکٹر فیصل سلطان صاحب کہتے ہیں ذمہ داری کسی کے اوپر عائد نہیں کی جا سکتی, ایک بڑا ایشو ہے. حکومت نہ ذمہ داری لینے کو تیار تھی, نہ ایس او پیز پر عمل درآمد کرانے کو تیار تھی. ملک صاحب آپ کو کیا سمجھ آیا آخر کیوں انہوں نے انا کا مسئلہ اس کو بنا لیا تھا؟ اور بس پوری دنیا میں جب امتحان منسوخ ہو رہا ہے تو حکومت کیوں بازد تھے کہ ہم نے لینے ہی لینے؟ اب بہت سی باتیں کی جاتی ہیں حکومت سے کہ وہ کہتے ہیں کہ کیمبرج کی فیس کے حوالے سے بات تھی, لوگ اس لیے یہ کسی اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے. اور دوسری بات یہ عجیب سی ایک ضد تھی جب کیمبرج کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا کہ جو بھی پالیسی بنے گی, جو اس ملک میں ہم ایگزامز لیں گے وہاں پہ جو پالیسی ہوگی, جو رولز بنیں گے, جو ایس او پیز بنیں گے, ہم اس کے تحت پابند ہیں اس کو عمل درآمد کرنے کے. لیکن اس کے باوجود دیکھیں اب شفقت محمود صاحب نے 2 دن پہلے کیا کہا کہ جی ہیلتھ منسٹرز جو ہیں وہ اس پہ رائے دے سکتے ہیں. آپ وزیر تعلیم ہے, آج پریس کانفرنس کر کے ملتوی کر رہے ہیں. اس وقت آپ نے نہیں سوچا جب سارے وزرائے تعلیم آپ کے وزرائے صحت جو ہیں وہ آپ سے کہتے کہ اس کو کینسل کر دیں, لیکن آپ بات سننے کو تیار نہیں تھے. ٹھیک, بہت شکریہ. نصر اللہ ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک دوسرے پر ڈالنے کا ایک سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. پہلے ہی کیوں نہ تمام جو ریلیونٹ منسٹرز تھے ان کو آن بورڈ لیا جاتا اور پراپر پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ کوئی فیصلہ لیا جاتا. یہ حکومت یو ٹرنز کے حوالے سے تو بہت مشہور ہے, بٹ یہ بچوں کے تعلیمی کریئر کے ساتھ, تعلیمی سال کے ساتھ یا بچوں کی تعلیم کے ساتھ جڑا جو فیصلہ ہے وہ کافی ایکسپینسو جو ہے وہ حکومت کو پڑ سکتا ہے اس قسم کا یو ٹرن. تو یہاں پر ذرا چیزوں کو غور و فکر کے ساتھ اور پلاننگ کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.